अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, आए रोज़ मास डिपोटेशन कैंपेन के हवाले से और इमिग्रेशन रिलेटेड इश्यूज़ के हवाले से बहुत सारी तब्दीलियां जो हैं वो आ रही हैं अमेरिका के अंदर। और अब एक नया बिल सामने आया है जो इमिग्रेंट वर्कर्स के लिए ग्रीन कार्ड का रास्ता फराहम कर सकता है। ये बिल क्या है और इसकी क्या जुज़ियात हैं, क्या तफसीलात हैं, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। ये बिल एक डेमोक्रेट कानून साज हैं, एक उन्होंने पेश किया है। और ये कहता है कि जो ज़रई शोबा है या हेल्थ सेक्टर है या कंस्ट्रक्शन का सेक्टर है और एमरजेंसी के जो सर्विसेज जैसे शोबे हैं, उनमें जो लोग काम कर रहे हैं और उनके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं, जिनको आप तारकीन वतन कहते हैं, इलीगल एलियंस कहते हैं, उनको मुस्तकिल रिहाइश यानी कि ग्रीन कार्ड हासिल करने का रास्ता जो है वो फराहम किया जाए या करेगा। ये बिल, अगर इसकी बात करें तो ये उसको रास्ता देगा। ये जो सेनेटर हैं, न्यू मैक्सिको से इनका ताल्लुक है, और गेब वॉस्केज जो है, इन्होंने जो बिल पेश किया है, ये है स्ट्रेंथनिंग आवर वर्क फोर्स एक्ट पेश किया है। इसका जो नाम है, उन्होंने कहा है कि ये बिल मजदूरों के इस्तेहकाम और इमिग्रेंट ख़ानदान के तहफ़्फ़ुज़ और उनके छोटे कारोबार की मदद के लिए है जो वर्कर्स की कमी का सामना कर रहे हैं। क्योंकि आए लोग रोज़ लोग पकड़े जाते हैं और डिपोर्ट हो जाते हैं, और फिर जो काम पीछे रह जाता है वो कोई करने के लिए मौजूद नहीं होता। अब ये बिल क्यों अहम है, इसकी भी तफसील बताना ज़रूरी है। ये जो तजवीज़ है, इसके तहत अगर जो कारकुन है, जो भी कोई शख्स है, वो कुछ मखसूस शराइत पूरी कर लेता है तो उसे 2 साल के लिए मशरूत हैसियत में अमेरिका में रहने दिया जाएगा। और अब ये जो शराइत हैं वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ कि शराइत में क्या क्या चीज़ें शामिल हैं। सबसे पहली बात कि जो भी बंदा है कि जिसको लीगल स्टेटस चाहिए या वो अमेरिका में रहना चाहता है, उसे इस बात का सबूत देना होगा कि वो किसी भी जो शोबे मैंने ऊपर बयान किए उनमें मुलाजमत कर रहा है, यानी कि जो हेल्थ सेक्टर है, ज़राअत है, वगैरह वगैरह। और दूसरा ये कि 1 जनवरी 2024 से अमेरिका में मुसलसल मौजूद रहना, इसकी दूसरी कंडीशन जो है वो बिल में बताई गई है। फिर वो ये कहते हैं कि मुसलसल 2 साल तक हर साल कम अज़ कम 100 दिन किसी भी अहल शोबे में, यानी कि जो शोबे मैंने बयान किए हैं उसमें उस शख्स ने काम किया हो, जॉब की हो, उसने सर्विसेज प्रोवाइड की हो, तब वो इस मामले के लिए एलिजिबल है। साथ ही ये बिल इस बात की भी जो है वो बात करता है कि कोई एक मखसूस जुर्माना या आप फीस कह लें उसको, वो भी अदा करना होगा, और कानूनी तौर पर अच्छी हैसियत में, यानी कि गुड मोरल कैरेक्टर के साथ आपको रहना होगा। और 2 साल मुकम्मल करने के बाद जो भी लोग होंगे वो मुस्तकिल रिहाइश के लिए यानी ग्रीन कार्ड के लिए दरख्वास्त दे सकेंगे। बहुत ही सिग्निफिकेंट है, कोई इतनी मुश्किल शराइत भी नहीं है, अगर जो लोग सही रह रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। लेकिन मसला ये है कि ये बिल डेमोक्रेट जो नुमाइंदगान हैं, जुआन वर्गास कैलिफोर्निया से, नीदिया वलास्कोज न्यूयॉर्क से, और डेलिया रामेज इलिनॉय से, और एनजी क्रेग जो है वो मिनेसोटा से, उन्होंने मुश्तरका तौर पे पेश किया है। और इसके जो सपोर्टर्स हैं बिल के, वो ये कहते हैं कि ये जो इक़दाम है, इन वर्कर्स और कारोबार जो लोग कर रहे हैं उनको इस्तेहकाम फराहम करेगा जो इस वक्त लेबर की कमी का शिकार हैं। अब वास्केज जो हैं उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, एक प्रेस रिलीज़ भी जारी की है अपने बिल के हवाले से। और वो ये कहते हैं कि जो लोग मेहनत करते हैं, अपने असूलों की पैरवी करते हैं और अमेरिका की मईशत में अहम किरदार अदा करते हैं, उन्हें कभी भी छुप कर रहने या इज्तमाही जो डिपोटेशन है, ये जो मास डिपोटेशन है, उसके खौफ में ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर नहीं होना चाहिए। ये छुप कर रहने से और जो मामलात हैं वो ख़राब हो रहे हैं इकॉनमी के भी। और वो कहते हैं कि ये जो अफराद हैं वो हमारे लिए सब कुछ दुरुस्त काम करते हैं, ये हमारे माशरों का जो है या सोसाइटी का, कम्युनिटी का हिस्सा बनते हैं। इनसे हमारे ख़ानदान जो हैं वो इनको ये फ़ीड करते हैं, खाना फ़राहम करते हैं, फूड फ़राहम करते हैं, फूड सिक्योरिटी का मामला हल करते हैं, और फिर हेल्थ सेक्टर में ये हमारे प्यारों की देखभाल करते हैं, और मईशत का पहिया भी जो है वो चलाए रखते हैं। तो वो ये कहते हैं कि अब वक्त आ गया कि हम भी इनके साथ इंसाफ करें और उन्हें वो बावकार कानूनी हैसियत दें जिसके वो मुस्तहिक हैं। और वो कहते हैं कि ये इसकी ज़रूरत भी है, अमेरिका के अंदर जितने भी कारोबार हैं छोटे बड़े पैमाने पर, उनको इस चीज़ की अशद ज़रूरत है। और साथ ही ये इंसानियत का भी तकाज़ा है, इंसाफ का भी तकाज़ा है, और मईशत को जो एक
مسائل درپیش ہیں مختلف قسم کے، فوڈ سیکیورٹی کو بڑے درپیش ہیں، ہیلتھ سیکٹر کو، ایگریکلچر کو، ان کا بھی حل اس میں پوشیدہ ہے۔ اب اگر یہ قانون جو ہے وہ نافذ ہو گیا تو اسٹرینتھننگ آر ورک فورس ایکٹ جو ہے وہ جو بھی گزشتہ برسوں میں گرین کارڈ کے لیے اہلیت میں سب سے بڑی جو توسیع ہے اس میں سے ایک ہوگا، اور یہ جو بہت اہم شعبے ہیں جو کہ میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، ان کے اندر جتنے بھی لوگ ورکرز ہیں، لیبررز ہیں جو کام کر رہے ہیں، ان کو گرین کارڈ حاصل کرنے کا قانونی راستہ فراہم کرے گا۔ تاہم مسئلہ سب سے بڑا وہی ہے کہ جو ریپبلکن کنٹرولڈ کانگریس ہے اس سے اس کی منظوری ایک بہت بڑا چیلنج ہو سکتی ہے۔ اس سے پہلے بھی ڈگنیٹی ایکٹ آیا، اس سے پہلے بہت سارے اور اس طرح کے ایکٹس آئے ہیں کہ جس کے اندر بڑی پوٹینشل ہے کہ وہ پورا کا پورا امیگریشن سسٹم جو ہے وہ امریکہ کا تبدیل کر سکتے ہیں، اور تبدیل کرنے کی اس میں ساری چیزیں بھی جو ہے وہ بتائی گئی ہیں کہ کس طرح سے چیزوں کو آگے لے کر جایا جائے، کس طرح سے لوگوں کو جو ہے وہ لیگل کیا جائے، کس طرح سے ان سے فیسیں وصول کی جائیں، اور وہ جو فیسیں ہیں وہ کس طرح سے کنٹریبیوٹ کریں گی امریکہ کی اکانومی میں، اور پھر جو لوگ باقی بچ جائیں گے اس کی وہ بھی کتنے پازیٹیولی جو ہے امریکہ کی اکانومی میں، فوڈ سیکیورٹی میں، سروسز سیکٹر میں، ہیلتھ سیکٹر میں جو ہے وہ کنٹریبیوٹ کریں گے۔ خود ٹرمپ بھی اس کا اظہار کر چکے ہیں جب وہ اقتدار کے شروع کے دنوں میں انہوں نے یہ تسلیم کیا تھا کہ جو ایگریکلچر کا شعبہ ہے یا جو سروسز کا شعبہ ہے، ہوٹل انڈسٹری وغیرہ، اس میں واقعی جو لوگوں کو ڈپورٹ کیا جا رہا ہے تو اس کی وجہ سے انڈسٹری کافی افیکٹ ہو رہی ہے۔ تو انہوں نے خود یہ کہا تھا کہ ہم ایسا کوئی پروگرام لا سکتے ہیں، ایسی کوئی چیز کر سکتے ہیں کہ جس میں جو امپلائر ہے جو آپ کو مزدوری دے رہا ہے یا جو آپ کو نوکری دے رہا ہے، وہ آپ کے گڈ مورل کیریکٹر کی جو ہے وہ ضمانت دے دے، وہ کوئی پیپر پہ لکھ کر دے دے کہ یہ شخص میرے کام کا بھی ہے، اس کے بغیر میرا کام نہیں چلتا، اور اس کا کیریکٹر جو ہے، اس کی جو بھی اس کا مطلب وہ ضمانت ہے وہ میرے ذمہ ہے، تو پھر اس شخص کو واپس لایا جا سکتا ہے۔ لیکن یہ فوراً ہی پروپوزل پھر آگے نہیں بڑھ سکا تھا، بہت سارے اعتراضات اس کے اوپر آئے، پھر اس کے بعد کافی سارے بل آئے ہیں جس کے اندر اس طرح کی تمام چیزوں کے اوپر سیر حاصل جو ہے وہ پروپوزلز پیش کیے گئے ہیں۔ کچھ بل جو ہے وہ کانگریس میں پیش ہوئے ہیں، کمیٹیوں کی سٹیج کے اوپر ہیں، اور کچھ جو ہیں وہ اسی طرح تیار کیے جا رہے ہیں کہ کسی بھی صورت میں جو ایک اس وقت بڑا جو ماس ڈیپورٹیشن کا جو ایک خوف بیٹھ گیا ہے، اور پھر اس کی وجہ سے جو معیشت کو بریک لگ رہی ہے، ایگریکلچر سیکٹر کو بریک لگ رہی ہے، ہیلتھ سیکٹر کو بریک لگ رہی ہے، اور دیگر شعبے، کنسٹرکشن کا شعبہ بڑی بری طرح سے متاثر ہے، جسے اب وہ کہتے ہیں کہ ڈیڈ کنسٹرکشن سائٹس جو ہیں وہ کھڑی ہیں، جہاں پہلے کبھی ہتھوڑے برستے تھے اور کبھی کام جو ہے وہ ختم نہیں ہوتا تھا، مزدور جو ہے وہ کام کر کر کے جو ہے اپنا بھی کام چلاتے تھے اور پھر کنٹریبیوٹ بھی کر رہے ہوتے تھے اکانومی کے اندر۔ اب وہاں پر جو ہے وہ بالکل ہو کا عالم ہے اور کوئی بندہ نہیں ملتا ہے۔ اسی طرح ہیلتھ سیکٹر میں بہت سارے لوگوں کی کمی کا سامنا ہے۔ ایگریکلچر سب سے امپورٹنٹ شعبہ ہے کہ جو فوڈ پروڈکشن ہے وہی متاثر ہو رہی ہے، فوڈ ڈسٹریبیوشن جو ہے وہ متاثر ہو رہی ہے۔ تو یہ جو فوڈ سیکیورٹی کا ایشو ہے اس کو بھی حل کرنے کے لیے ان لوگوں کو لیگل پاتھ دیا جائے، تو یہ کافی سارے بلز میں جو ہے بات کی گئی ہے۔ دیکھتے ہیں اس معاملے پہ مزید کیا ہوتا ہے، یہ چیزیں کس طرف کو آگے بڑھتی ہیں۔ میں بھی نظر رکھوں گا، آپ بھی دیکھتے پڑھتے سنتے رہیے گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔